अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा फ्रेंड्स, आज मैंने देखा नैना अकबर का रिएक्शन ही कहूँगी मैं उसे। वैसे तो व्लॉगिंग करती हैं लेकिन वो अपसेट हैं एक पेड हेटर की वजह से, और उन्होंने कल भी कुछ इस किस्म की हरकत की, इस किस्म का जो है वो रिएक्शन अपलोड किया नैना अकबर के बारे में, और आज भी किया। और इसके अलावा काफ़ी दिन से जो है वो नैना अकबर की बॉडी शेमिंग करती हैं। नैना अकबर की जो है व्लॉगिंग की वीडियोस के अंदर से पोस्ट करके कुछ सीन्स जो हैं वो लेकर उन्हें क्रॉप करके जूम करके तो वो अपने पोस्ट पे लगाती हैं। इसके अलावा एक जो है वो किसी शख्स की वीडियो, किसी बंदे की वीडियो उन्होंने लगाई और उस बंदे के चेहरे पर इमोजी लगाकर, और अजीब किस्म की स्टोरी उस बंदे से इस जो है जवेरिया ने नैना की मदर के लिए एक स्टोरी कहलवाई, जिसके लिए नैना ने कहा कि ये उस बंदे से हमारा रब्ता हुआ, उसने कहा कि मुझे मजबूर किया गया था कहने के लिए। खैर जो कुछ भी है, इस सारे कुछ को लेकर नैना अकबर ने तो ये कहा है कि वो अब लीगली जो है वो काम करेंगी इस चीज़ के ऊपर, और वो केस करेंगी शोएब जवेरिया के ऊपर। खैर ये उनका राइट है और ये उन्हें बहुत पहले कर लेना चाहिए था। अगर ये लोग शुरू में ही ये सब कुछ कर लेते, सितारा की फ़ैमिली और नैना की फ़ैमिली वगैरह, तो बात नौबत यहाँ तक ना पहुँचती और इतनी खुली छुट्टी ना मिलती इन लोगों को। क्योंकि दोस्तों देखिए, आप ख़ुद इस चीज़ का फ़ैसला करें कि एक बंदा जिसका अपना ही चैनल इस किस्म की गंदगी और गलाज़त से भरा हुआ हो, वो दूसरों को क्या पॉइंट आउट करेगा। और इसके अलावा अगर वो कहती है कि भाई, जैसे कि जवेरिया कहती है कि मैं उसे शर्म और हया की गोली दे रही हूँ, तो मेरा ख़्याल से आपको शर्म और हया की जो है वो पूरी ड्रिप की ज़रूरत है। आपको पहले ज़रूरत है उसकी। आपके अपने चैनल के ऊपर अपने थंबनेल्स देखें। यहाँ मैं कुछ चीज़ें अटैच करूँगी, आप देखिएगा। एक थंबनेल जो है वो इसमें इस लड़की की शर्ट के अंदर से क्या दिख रहा है वो भी आप देखें। इसकी थंबनेल पे हमें नौबत नहीं है, हमें ज़रूरत नहीं है वीडियोज़ के अंदर जाके गन देखने की, ठीक है। ये ऊपर से प्रैंक के नाम लिखते हैं, लेकिन आप ख़ुद देखें क्योंकि एडिट तो इसके हस्बैंड ख़ुद करते हैं, तो इनको दिखाई नहीं देता कि इसकी बीवी की शर्ट के अंदर से ये क्या दिखाई दे रहा है। अच्छा, उसके अलावा फिर एक और मैं यहाँ ऐड करूँगी इसका स्क्रीनशॉट इसके थंबनेल का। उसमें देखें ये एरो का जो साइन है वो इसके हस्बैंड ने ख़ुद दिया हुआ है, किस तरफ दिया हुआ है और ये बैठी हुई कैसे है, और इसने पैंट वेयर की हुई है। और एक और ये देख लें आप, इसमें जो है ये बेड पर पड़ी हुई है और कैसे लेटी है और कौन सा अपना बॉडी पार्ट शो कर रही है। और आज ये कहती है कि हमें दीन ये नहीं सिखाता और हमें वो नहीं सिखाता, मैं तो तुम्हें जो है वो सिखा रही हूँ कि लड़कियों को शर्म आनी चाहिए। तो क्या तुम उस वक्त लड़की नहीं थी जब तुम ये सब हरकतें कर रही थी? और आज भी तुम जो है वो पूरे के पूरे अपने सर के बाल खोल कर और गले में डाल कर आके बैठ जाती हो, और विदाउट दुपट्टा और टी शर्ट्स तुमने वेयर की हुई होती हैं। पहले भी तुमने टी शर्ट्स वेयर की हुई हैं अपने व्लॉगिंग चैनल के ऊपर। तो वो सब क्या है दोस्तों? देखिए, क्राइटेरिया वही होना चाहिए आपका दूसरों के लिए जो आपका अपनी ज़ात के लिए होता है, अपने लिए होता है। यहाँ वो चीज़ नहीं देखी जा रही। यहाँ जवेरिया जो है वो अपने गिरबान में नहीं झांक रही, अपनी हरकतों को नहीं देख रही, अपने हुलिये को नहीं देख रही। वो किस हुलिये के साथ ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर आती हैं, रिएक्शन चैनल के ऊपर आती हैं? क्या एक मुस्लिम औरत को ये ज़ेब देता है कि वो अपने सर के सारे बाल खुले छोड़े और लिपस्टिक लगाए, मेकअप करे और बग़ैर दुपट्टे के वो आगे स्क्रीन पर बैठे और कुछ भी बोले या कुछ भी करे, और वो अपने पूरी बॉडीज़ की टी शर्ट और टाइट्स में जो है, पैंट्स में जो है वो नैरो जीन्स के अंदर उसने अपने थंबनेल्स लगाए हुए और वीडियोस में आती रही है, वो व्लॉगिंग करती रही है? वो सब क्या जायज़ था? नहीं ना। जब वो जायज़ नहीं है तो ये दूसरों के ऊपर कैसे बात कर रही है? पहले ख़ुद को ठीक करें, ख़ुद को दुरुस्त करें, फिर दूसरों के ऊपर बात करें। ये चीज़ हमारा मज़हब हमें नहीं सिखाता। ये बंदी कहती है अपने रिएक्शन में कि मैं इस्लाम जो है वो हमें पर्दा डालना सिखाता है, और मैं तो तुम्हें पर्दे का कह रही हूँ। इस्लाम जिस पर्दा डालने का सिखाता है ना बीबी, वो होता है दूसरों के ऐब छुपाना। ये नहीं होता कि आप अपने घर से बुरखा लें और पड़ोसन के घर जाएँ उसको पहना के आ जाएँ कि तुम ये बुरखा वेयर करो और पर्दा करो। ये पर्दा इस्लाम नहीं सिखाता। इस्लाम दूसरों के ऐबों की पर्दा पोशी करना सिखाता है। अगर तुम्हारे तक कोई स्टोरी, कोई चीज़ पहुँची भी है, भले सही है गलत है जो भी है, तुम्हारा काम नहीं था कि तुम उसे YT के ऊपर रिलीज़ करो। और तुम क्या कहती हो कि ये तुमने पर्दा पोशी की है? किसी शख्स को बुलाकर बिठाकर किसी की माँ पर और किसी औरत के किरदार पर तुम जो है वो तोहमत लगवा रही हो, किरदार कशी कर रही हो, और तुम क्या कहती हो कि तुम इस्लाम जो तुम्हें सिखा रहा है तुम वो कर रही हो, ये तुम पर्दा पोशी कर रही हो। तुम उसकी तस्वीरें लेकर उनको जूम करके और वो तुम लगाती हो अपने पोस्टों के ऊपर, अपनी वीडियोज़ के अंदर। तुम कहती हो कि मैं पर्दा पोशी कर रही हूँ। तुम कह रही हो कि मैं तुम्हें इस्लाम सिखा रही हूँ। आई बड़ी मुअल्लिमा मुबल्लिगा, तुम इस्लाम सिखा रही हो। तुम्हें तो खुद इस्लाम के अलिफ बे का पता नहीं है। इस्लाम ऐसे सिखाते हैं, इस्लाम की तबलीग ऐसे करते हैं। अगर किसी को दीन के रस्ते पे लाना हो तो उसे टॉर्चर नहीं करते,
پہلے تو تمہیں خود اسلام کی تبلیغ کی ضرورت ہے، اسلام کے درس کی ضرورت ہے. پہلے تو تم جیسیوں کو سدھرنا چاہیے. پہلے تو تم جیسی کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس طرح کا فیس لے کر اور آپ کیسے آ کر کسی کے اوپر بات کر سکتے ہیں. آپ یہاں آ کر اس کی کردار کشی کر رہی ہیں، اس کی ماں کی کردار کشی کر رہی ہیں، اس کی باڈی شیمنگ کر رہی ہیں، اور آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ آپ اس کو اسلام سکھا رہی ہیں، آپ پردہ ڈال رہی ہیں، آپ اسلام کا مذاق اڑا رہی ہیں. آپ اسلام کا مذاق اڑا رہی ہیں. جی مسٹر شعیب جویریہ، مس جویریہ، آپ جو ہے یہاں پر بیٹھ کر اسلام کا مذاق اڑا رہی ہیں. کیا آپ کو اتنی الف بے بھی اسلام کی نہیں پتہ کہ اسلام کا مذاق اڑانا گناہ ہے؟ آپ یہاں جو ہے ہمیں جو ہے نان مسلمز بھی دیکھتے ہیں ہماری ویڈیوز کو، ہمارے ریئیکشنز کو، وہ کیا کہیں گے؟ ہمارا مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے. آپ کہتی ہیں کہ مجھے اسلام نے یہ سکھایا کہ میں تمہیں سدھاروں اور میں تمہیں پردہ کرنا سکھاؤں. یہ تم پردہ کرنا سکھا رہی ہو. تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم یہ بتا رہی ہو کہ اسلام ہمیں پردہ پوشی سکھاتا ہے، اور تم نان مسلمز کو یہ بتا رہی ہو کہ یہ پردہ پوشی سکھاتا ہے. جی نہیں دوستوں، ہمیں اسلام ایسی کوئی بھی پردہ پوشی نہیں سکھاتا جس میں ہم دوسروں کے عیب لا کر یہاں کھلے عام رکھیں اور کہیں کہ ہم تو پردہ پوشی کر رہے ہیں، ہم اسے سدھارنے کی کوشش کر رہے ہیں. سدھرنے کی ضرورت آپ کو خود ہے. آپ اپنی باڈی دیکھیے، اپنی چیزیں دیکھیے. آپ نے کہاں جو ہے وہ اپنے اوپر پردہ ڈال کے اپنے تھمبنیلز لگائیں. آپ اپنی تصویریں دیکھیں، آپ اپنی چیزیں دیکھیں. آپ نے کوئی کمی چھوڑی ہے؟ سب کچھ دوستو ان لوگوں نے، اس شعیب جویریہ نے سب سے پہلے انہوں نے سٹارٹ کیا YT کے اوپر یہ سب گند اور سب کچھ جو ہے اس قسم کی تصویریں اور تھمبنیلز لگانا. اور میں یہاں یہ بھی کہوں گی کہ تم اسلام کی ٹھیکیدار نہ ہی بنو تو بہتر ہے. اگر تم جیسوں نے اسلام کی تبلیغ شروع کر دی نا، تو جو تھوڑے بہت مسلمان ہیں یہ بھی نہیں رہیں گے. ٹھیک ہے؟ تو تم اپنے گریبان میں جھانکو، اپنے تھمبنیلز ٹھیک کرو اور اپنی ویڈیوز ٹھیک کرو، اپنا کردار صحیح کرو، خود سر پہ دوپٹہ اوڑھنا شروع کرو. اور یہ اپنی لولیں جو تم نے لٹکائی ہوئی ہیں نا، یہ لوگوں کو مت دکھاؤ. صحیح ہے؟ پہلے خود کو ٹھیک کرو، اس کے بعد دوسروں پہ بات کرو. اور خدا را اسلام کی تبلیغ کا حق تم جیسے لوگوں کو نہیں ہے. صحیح ہے؟ پہلے اپنے گریبانوں میں جھانکو. جتنے بھی یہاں پر ہیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں، اور سب جو ہیں وہ ایک ہی گنگا میں ننگے ہیں. بالکل جی بالکل. یہ خود کریکٹر لیس ہیں، سارے کے سارے کریکٹر لیس ہیں، اور یہ دوسروں کے اوپر بات کرتے ہیں. تو ایسے بندوں کے لیے میں یہی کہوں گی کہ آپ کو دین نے حق نہیں دیا کہ آپ دین کی تبلیغ کریں. آپ کو خود نہیں معلوم دین کے بارے میں. اتنا آپ نے اس بندی کو دکھ دیا، اس نے رو کے ویڈیو بنائی ہے کہ میری باڈی شیمنگ کی جاتی ہے. کیوں کی جاتی ہے؟ آپ کو باقی کوئی نظر نہیں آتا؟ آپ کو انڈین چینلز نہیں نظر آتے؟ انڈیا میں مسلمانوں کے چینلز کے اوپر آپ دیکھیں کیا کچھ نہیں ہوتا، کیا کچھ نہیں دکھایا جاتا. پاکستان میں دیکھ لیں، ینگ بچیاں ہیں، ان کے چینلز ہیں، وہ سوئمنگ بھی دکھا رہی ہیں، سب کچھ کر رہی ہیں، وہ ڈریسز بھی ایسے پہن رہے ہیں جو ہمارا کلچر نہیں. وہاں نظر نہیں آتا. کیوں؟ وہاں اسلام کیوں نہیں سکھاتی تم؟ تمہیں خود اسلام کی جو ہے نا وہ لیسنس کی ضرورت ہے فی الحال. اچھا دوستو، آج کے لیے اتنا کافی ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ اگر وہ لوگ اس چیز کے لیے لیگل نوٹس لیں اور ان لوگوں کو سبق سکھائیں، ان کی آنکھیں کھلیں، اور یہ آئندہ جو ہے اس قسم کی تبلیغ سے پرہیز کریں. دین سیکھنا ہے، سکھانا ہے تو اپنے گھر سے اور اپنے آپ سے پہلے شروع کرنا چاہیے. ہمارا مذہب یہ نہیں سکھاتا، ہمیں دوسروں کو غلط رستہ نہیں دکھانا، ہمیں اپنے مذہب کا جو ہے وہ نیگیٹو فیس نہیں دکھانا کسی کو. ہمارا مذہب یہ نہیں ہے جیسے تم لوگ دکھا رہے ہو. شرم آنی چاہیے، چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے. یہ دوسرے مذاہب والے لوگ ہمارے مذہب کے بارے میں کیا سوچیں گے کہ مسلمان ایسے لوگ ہوتے ہیں، اپنے گریبان میں جھانکتے نہیں اور دوسروں کی کردار کشی کرتے ہیں، اور کچھ بھی لا کے میڈیا کے اوپر چلانے کے بعد کیا کہتے ہیں؟ ہم تمہاری بہتری کے لیے کر رہے ہیں، ہم تمہاری پردہ پوشی کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو. اتنا تو ہر کوئی سمجھتا ہے جو تم کر رہی ہو اسے بہتری نہیں کہتے، اسے تبلیغ نہیں کہتے، اسے پردہ پوشی نہیں کہتے. یہ تم صرف اور صرف حرام کا پیسہ کما کے اپنے بچوں کو حرام کے نوالے کھلانے کے لیے کر رہی ہو. شرم آنی چاہیے. آخر میں پھر کہوں گی کہ چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ. اچھا دوستو، اب ملوں گی آپ سب سے اجازت. چینل پہ جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور جاتے ہوئے ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شیطان سے مردوں، عورتوں، جانوروں سے رکھے ہمیں اور ہماری فیملی کو محفوظ. اللہ حافظ.